हेलो फ्रेंड, मैं हूं इरशाद और हमारे चैनल इरशाद स्टूडियो टीवी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आइए फ्रेंड, आज हमारा टॉपिक जो है ये वाहिद जमा है। इसके बाद कुछ मैं आप लोगों को अज़दाद बताऊंगा, कुछ मुहावरे भी बताऊंगा और कवायद भी जो अभी बाकी है, और मैंने कुछ कवायद इससे पहले वाली वीडियो में मैंने बताया है। अगर आप उसको देखना चाहते हैं तो आप उसको देख सकते हैं। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो बीएसएससी उर्दू अनुवादक की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो राजभाषा से रिलेटेड हो, चाहे वो सहायक उर्दू अनुवादक हो, चाहे वो उर्दू अनुवादक हो। ये तीनों पार्ट, ये तीनों एग्ज़ाम जो होंगे उसके अंदर वाहिद जमा, उर्दू के कवायद, अज़दाद, मुहावरे, ये सब आने वाले हैं। इसलिए आप इस वीडियो को अच्छी तरीके से देखें और आप देखें कि ये वाहिद क्या है और इसका जमा क्या होगा। आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी दबा दें और लाइक भी कर दें, ताकि हमें पता चले कि इस वीडियो से कितने लोगों को फ़ायदा हो रहा है। चलिए फ्रेंड, वीडियो को शुरू करते हैं। मैंने कुछ वीडियो यहाँ तक मैंने बताया था, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं। आज मैं फिर इस वीडियो को यहाँ से मैं बताऊँगा। चलिए फ्रेंड, मैं शुरू करता हूँ वीडियो को। जरीदा ये वाहिद है, इसकी जमा आती है जराइद। ये वाहिद जमा मैं बता रहा हूँ, उसके बाद मैं मुहावरा बताऊँगा, उसके बाद ज़रबुल अमसाल भी कुछ आएंगे वो भी मैं बताऊँगा। ये मकतूब ये वाहिद है, इसकी जमा मकातीब आती है। मकातीब इन्होंने लिखा है इसके अंदर अमकातीब, लेकिन मकातीब इसकी जमा आती है। शर्त वाहिद है, इसकी जमा शराइत। ये वाहिद जमा है। रम्ज़ इसकी वाहिद है, इसकी जमा आती है रुमूज़। सिन्फ वाहिद है, इसकी जमा आती है असनाफ़। ये वाहिद जमा है। जज़ीरा ये भी वाहिद है, इसकी जमा आती है जज़ाइर। मकसद ये वाहिद है, इसकी जमा आती है मकासिद। ये आम बोलचालों में भी इस्तेमाल होता है। सुन्नत ये वाहिद है, इसकी जमा आती है सुनन। ये कुछ वाहिद जमा है। उसके बाद आती है साकिन ये वाहिद है, इसकी जमा आती है सुक्कान। मज़हब ये वाहिद है, इसकी जमा आती है मज़ाहिब। नबी ये वाहिद है, इसकी जमा आती है अम्बिया। नसीहत ये भी वाहिद है, इसकी जमा आती है नसाइह। मतलब ये भी वाहिद है, इसकी जमा आती है मतालिब। अहल वाहिद है, इसकी जमा आती है अहाली। ये वाहिद जमा है, आप इसको अच्छी तरीके से याद करें तो अगर आप बीएसएससी उर्दू अनुवादक की तैयारी कर रहे हैं। दुआ वाहिद है, इसकी जमा आती है अदइया। शयातीन ये वाहिद है, शैतान ये वाहिद है, इसकी जमा आती है शयातीन। तसनीफ़ वाहिद है, इसकी जमा आती है तसानीफ़। और ग़ुलाम वाहिद है, इसकी जमा आती है ग़िलमान। फ़ैलसूफ़ वाहिद है, इसकी जमा आती है फ़लासिफ़ा। उसके बाद वल्द अज़ीम वाहिद है, इसकी जमा आती है उज़ाम। अज़ीम ये वाहिद है, इसकी जमा आती है उज़ाम। ये वाहिद जमा है, कुछ मैं बता रहा हूँ आपको। वल्द ये वाहिद है, इसकी जमा आती है औलाद। अज़ीम तो ये हो गया, उसकी वल्द वाहिद है, इसकी जमा आती है औलाद। ख़त ये वाहिद है, इसकी जमा आती है ख़ुतूत। अगर आपको नज़र नहीं आ रहा है तो मैं थोड़ा सा वीडियो को ये कर देता हूँ। हाँ, तजवीज़ ये वाहिद है, इसकी जमा आती है तजावीज़। क़ाज़ी वाहिद है, इसकी जमा आती है क़ुज़ात। ख़ल्क़ वाहिद है, इसकी जमा आती है ख़लाइक़। इंसान वाहिद है, इसकी जमा इंसानात और अनासी दोनों इस्तेमाल होता है। हरकत ये वाहिद है, इसकी जमा आती है हरकत। ये कुछ वीडियो हैं और मैं भी आपको बताऊं अभी। और अक़रब वाहिद है, इसकी जमा आती है अक़ारिब। और हकीकत वाहिद है, इसकी जमा आती है हक़ाइक़। मुल्क जमा मुलूक। हक़ वाहिद है, इसकी जमा हुकूक आती है। शक वाहिद है, इसकी जमा शुकूक। जनाज़ा ये भी वाहिद है, इसकी जमा आती है जनाइज़। मशगला ये वाहिद है, इसकी जमा आती है मशागिल। दौलत ये वाहिद है, इसकी जमा आती है दवल। ये कुछ वाहिद जमा अगर आपको याद नहीं हो रहा है इस तरह, तो आप इसको कापी में उतार सकते हैं। कापी में आप उतार करके इसको याद करें। इंशाअल्लाह इस वीडियो के ज़रिए आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगा उर्दू अनुवादक में। हाजी वाहिद है, इसकी जमा आती है हुजाज।
اس کے بعد ہے مسجد، یہ تو جانتے ہی ہیں آپ، مسجد واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے مساجد جو آپ استعمال کرتے ہیں۔ ولی یہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے اولیاء۔ نتیجہ یہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے نتائج۔ اور ملحد اس کی جمع آتی ہے ملاحدہ۔ دعویٰ یہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے دعاویٰ، یہ بھی استعمال ہوتا ہے۔ زمانہ واحد ہے، ازمنہ۔ قانون یہ بھی واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے قوانین۔ تاریخ یہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے تواریخ۔ اخ جو واحد ہے، اس کی جمع اخوان، یہ بھائی کے معنی میں ہوتے ہیں۔ اور ملعون یہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے ملاعنہ۔ روزہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے ریاض۔ غنی یہ بھی واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے اغنیاء۔ وجہ واحد ہے، اس کی جمع وجوہ۔ غبار واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے غبارات۔ محل واحد ہے، جمع محامل۔ محفل ہے، محفل واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے محافل۔ نقصان واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے نقصانات۔ خاتون واحد ہے، اس کی جمع خواتین آتی ہے۔ برکت یہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے برکات۔ آپ اس طرف دیکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو سے کافی مدد ملے گا اگر آپ اس کو اچھی طریقے سے یاد کر لیں۔ اس کے بعد اکبر واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے اکابر۔ رسالہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے رسائل۔ قلب واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے قلوب۔ حب واحد ہے، اس کی جمع حبوب۔ سطر واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے سطور۔ اول واحد اوائل جمع ہے اس کی۔ رسول واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے رسول۔ اس کے بعد ہے عاشق واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے عشاق۔ مندر واحد ہے، منادر۔ وظیفہ واحد ہے، وظائف۔ نہیں نواہی واحد جمع ہے دونوں۔ موضع مواضع یہ واحد جمع ہے۔ ہمت جمع ہمم واحد جمع ہے۔ قافیہ واحد ہے، اس کی جمع قوافی۔ غذا واحد ہے، اس کی جمع اغذیہ۔ تفسیر واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے تفاسیر۔ یہ کچھ ویڈیو جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، انشاءاللہ آپ کو اس سے کافی مدد ملے گا۔ اس کو آپ اچھی طریقے سے یاد کریں، انشاءاللہ اس سے آپ کو کافی مدد ملے گا۔ استاذ واحد ہے، اساتذہ۔ صوم واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے صیام۔ جہت واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے جہاد۔ قریب واحد ہے، اس کی جمع قربہ۔ جوہر یہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے جواہر۔ درجہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے درجات۔ اور ہے بندوق یہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے بنادیق۔ خدمت واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے خدمات۔ سبب واحد ہے، اس کی جمع اسباب۔ حدیث واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے احادیث۔ یہ ہے۔ اس کے بعد اور ہے، ابھی میں آپ کو کچھ بتاؤں، میں آپ کو روزانہ اس پر ویڈیو بنا رہا ہوں۔ افضل واحد ہے، اس کی جمع افاضل۔ فضیلت واحد ہے، اس کی جمع فضائل۔ سجدہ واحد ہے، اس کی جمع ظرف واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے ظروف۔ یوم واحد ہے، اس کی جمع ایام۔ ملک جمع ممالک یہ واحد جمع ہے۔ ملک واحد ہے، ممالک جمع ہے۔ صورت واحد ہے، اس کی جمع صور۔ اور جاہل واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے جہالہ۔ مقبرہ واحد ہے، مقابر۔ وسیلہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے وسائل۔ نادر واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے نوادر۔ معنی واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے معانی۔ عرض واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے اراضی۔ مولا واحد ہے، اس کی جمع موالی۔ امام واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے ائمہ۔ اس کے بعد ہے خاتون واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے خواتین۔ اسلوب واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے اسالیب۔ تلمیذ واحد ہے، اس کی تلامذہ۔ نقطہ واحد ہے، اس کی جمع نکات۔ بلد واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے بلاد۔ عزیز واحد ہے، اس کی جمع اعزا۔ عزیز اعزا، ٹھیک ہے، یہ واحد جمع ہے۔ ضمیر واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے ضمائر۔ فن واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے فنون۔ زمانہ واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے ازمنہ۔